खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और ख़ूबसूरत नाम में आप सबको सलाम अर्ज़ करता हूँ। जितने भी लोग डायरेक्टली यूट्यूब पर देखते हैं उनको भी मेरी तरफ से बहुत सलाम कबूल हो। आज कौन सा बुध है? राह का बुध है। यह राह का बुध इसलिए इसको कहा जाता है चूँकि रोमन कैथोलिक वाले जो हैं, यानी गुजरे साल की जो डालियाँ, पाम संडे की मीटिंग, जो जुलूस पर हम वो डालियाँ इस्तेमाल करते हैं, तो जब जुलूस निकल कर वापस आते थे तो उस को जलाकर तो उसकी राख जो है वो जमा करके रख लेते थे। तो आज के दिन यानी जब हर साल रोज़ा शुरू होता तो उनके माथे पर जो है वो थोड़ी सी राख लगा दी जाती, इसलिए इसको क्या कहा जाता है? राख का बुध। ठीक है जी। यानी रोज़ा जब भी शुरू होता है, जिस साल भी शुरू होता है, तो बुध से शुरू होता है। तो राख का मतलब है कि रोज़ा रखने वाला शख्स जो है ना सिर्फ अपने माथे पर ही राख लगाए, बल्कि वो राख बन जाए, खाक बन जाए। जैसे हमारे सामने पुराने एहदनामे में से हम देखते हैं कि यूना को खुदा ने कहा कि नैनवा 40 दिन के बाद बर्बाद हो जाएगा। तो नैनवा के लोगों ने टाटोड़ा राख पर बैठ गए, उन्होंने रोजा रखा, उन्होंने मातम किया, आंसू बहाए, अपने किए पर वो पछताए, उन्होंने अपने गुनाह का इकरार किया, खुदा को मनाया। इसलिए कि मलाकी की किताब के पहले बाब की 9वीं आयत में लिखा है, अब जरा खुदा को मनाओ। खुदा चूंकि रूठ चुका था, नाराज हो चुका था, उसको मनाने के लिए उन्होंने जो कुलिया इस्तेमाल किया वो है रोजा। और 3 दिन तक, 3 रात तक उन्होंने रोजा रखा। बादशाह से लेकर फकीर तक उन्होंने रोजा रखा, जानवरों ने भी रोजा रखा, और वो खाक में बैठ गए। और उसका रिजल्ट यह निकला कि खुदा ने उनको माफ कर दिया। रोजा जो है, इसमें कुर्बानी देने वाला और कुर्बानी लेने वाला दोनों एक दूसरे के करीब आते हैं। और बाइबल कहती है तुम खुदा के पास आओ, तुम खुदा के नजदीक आओ, खुदा तुम्हारे नजदीक आएगा। दाऊद ने ऐसा नहीं ज़बूर गा दिया, यह हवा मैं पुकारता हूं मेरे वाल तू छेती आ। इसका मतलब है वो खुदा की जुली में आकर हाथ सर होकर दुआ करता होगा। और ये बाइबल हमें बताती है, तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाक सर बनकर दुआ करें और मेरे दीदार के तालिब हों और अपनी बुरी राहों से बाज आएं, तो मैं आसमान पर से सुनकर उनका गुनाह माफ करूंगा और मैं उनके मुल्क को बहाल करूंगा। तो इसका मतलब यह हुआ कि सबसे पहले जब भी कोई शख्स रोजा रखता था तो वो सबसे पहले खुदा को मनाता था। खुदा से कुछ माली जिस्मानी या रूहानी चीजें मांगना नहीं शुरू कर देता था। उनका स्टाइल होता था कि पहले खुदा मान जाए, क्योंकि जब खुदा मान जाएगा तो फिर जो कुछ हम खुदा से मांगेंगे वो सब कुछ हमें मिल जाएगा। इसलिए साल में जब भी आप पहली दफा इन दिनों में रोजा रखते हैं तो सबसे पहले आप अपने लिए रखें। मैंने कल रात अपने लिए रोजा रखा। मेरा मकसद क्या था कि गुजरे साल में जो मुझसे नादानियां हुई हैं, खताएं हुई हैं, या लापरवाहियां या सुस्तियां या कहलियां या इंसान होते हुए जो भी मुझ में कमियां हैं, कमजोरियां हैं, मैंने उनका इकरार किया। क्या आपने इस मकसद से रोजा रखा? मैंने कहा खुदावंद मुझे ब्लेस कर, मुझे पाक कर। अगर कोई मेरी जिंदगी में कोई तुझे ऐसी बात नजर आती है उसको दूर कर या उसको मुझ पर रयां कर। तो क्या आपने इस तरह का रोजा रखा कि सबसे पहले आपने अपनी कमियों कमजोरियों का इकरार किया हो, या जाने अनजाने में आपसे कोई कमी या कोई गलती या खता आपसे गुजरे साल में हुआ हो तो आपने उसके लिए रोजा रखा हो? रखा? कितने लोगों ने रखा है? आज कितने लोगों ने आज रोजा रखा? जरा देखे, हाथों को बुलंद करें। हाँ जी। तो किस मकसद के लिए आपने रोजा रखा? क्या जो मकसद मैंने आपको बताया आपने अपने लिए रोजा रखा है या कुछ मांगने के लिए आपने रोजा रखा है?
ہم کئی دفعہ لالچی ہوتے ہیں، روزہ رکھ کر ہم خدا کو کہتے ہیں کہ یہ بھی کر دے وہ بھی کر دے، جلدی جلدی کر دے، بس ہم نے اپنے آپ کو ٹھیک نہیں کرنا، نہ ہم نے خاکسار ہونا ہے، ٹھیک ہے جی؟ تو اس لیے جب ہم اپنے آپ کو ٹھیک کر لیں گے، خاکسار بن جائیں گے، تب لکھا ہے کہ میرے لوگ جو دعا کریں گے خاکسار بن کر، میں پھر آسمان پر سے سن کر ان کا گناہ معاف کروں گا اور ان کے میں ملک کو بھی بحال کروں گا۔ تب خدا ہمیں بحال کرے گا جب ہم اس طرح کا روزہ خدا کی حضوری میں رکھیں گے، روئیں گے، خدا کی حضوری میں ماتم کریں گے، آنسو بہائیں گے۔ سو آئیے میرے ساتھ متی کی انجیل نکالیے اور اس کا 4 باب اور اس کی پہلی آیت سے ہم پڑھیں گے۔ کلام خدا میں یوں لکھا ہے، متی رسول کی انجیل 4 باب اور 4 آیت۔ اس وقت روح یسوع کو جنگل میں لے گیا تاکہ ابلیس سے آزمایا جائے، اور 40 دن اور 40 رات فاقہ کر کے آخر کو اسے بھوک لگی، اور آزمانے والے نے پاس آ کر اس سے کہا، اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو فرما کہ یہ پتھر روٹیاں بن جائیں۔ اس نے جواب میں کہا، لکھا ہے کہ آدمی صرف روٹی ہی سے جیتا نہ رہے گا بلکہ ہر بات سے جو خدا کے منہ سے نکلتی ہے۔ تب ابلیس اسے مقدس شہر میں لے گیا اور ہیکل کے کنگرے پر کھڑا کر کے اس سے کہا، اگر تو خدا کا بیٹا ہے تو اپنے تائیں نیچے گرا دے، کیونکہ لکھا ہے کہ تیری بابت وہ اپنے فرشتوں کو حکم دے گا کہ وہ تجھے اپنے ہاتھوں پر اٹھا لیں گے، ایسا نہ ہو کہ تیرے پاؤں کو پتھر سے ٹھیس لگے۔ یسوع نے اس سے کہا، یہ بھی لکھا ہے کہ تو خداوند اپنے خدا کی آزمائش نہ کر۔ پھر ابلیس اسے ایک بہت بڑے اونچے پہاڑ پر لے گیا اور دنیا کی سب سلطنتیں اور ان کی شان و شوکت اسے دکھائی، اور اس سے کہا کہ اگر تو جھک کر مجھے سجدہ کرے تو یہ سب کچھ میں تجھے دے دوں گا۔ یسوع نے اس سے کہا، اے شیطان دور ہو، کیونکہ لکھا ہے کہ تو خداوند اپنے خدا کو سجدہ کر اور صرف اسی کی عبادت کر۔ تب ابلیس اس کے پاس سے چلا گیا، اور دیکھو فرشتے آ کر اس کی خدمت کرنے لگے۔ کلام خدا کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی خاص برکت ہو۔ اچھا، اگر ہم 30 باب کو پڑھیں تو یہاں پر لکھا ہے کہ یسوع مسیح جو ہے اس نے بپتسمہ لیا ہے 30 سال کی ایج میں۔ کتنے سال کی ایج میں؟ 30 سال کی ایج میں یسوع مسیح نے بپتسمہ لیا ہے، اور اس کے بعد روح سے جنگل میں لے گیا ہے، اور ابلیس نے 40 دن تک یسوع مسیح کو آزمایا ہے، اور یسوع مسیح نے بغیر سٹاپ کیے نان سٹاپ 40 دن کا ایک روزہ رکھا ہے۔ کتنے دن کا روزہ رکھا ہے؟ 40 دن کا ایک روزہ یسوع مسیح نے رکھا ہے۔ اب روزہ رکھنے کا مقصد کیا ہے؟ روزہ رکھنے کا مقصد یہ تھا کہ یسوع مسیح منادی شروع کرنے والا تھا۔ آپ میرے ساتھ 4 باب کی 17 کو پڑھیے، یہاں پر لکھا ہے، اس وقت سے یسوع نے منادی کرنا اور یہ کہنا شروع کیا کہ توبہ کرو کیونکہ آسمان کی بادشاہی نزدیک آ گئی ہے۔ یسوع مسیح نے چونکہ منادی شروع کرنی تھی، یسوع مسیح نے چونکہ بیماروں کو شفا دینی تھی، یسوع مسیح نے چونکہ معجزات کرنے تھے، کوڑیوں کو پاک کرنا تھا، مردوں کو زندہ کرنا تھا، اس لیے یسوع مسیح نے کیا کیا؟ توبہ تو اس کو کرنے کی ضرورت نہیں تھی، لیکن جب اس نے بپتسمہ لیا، چونکہ پیچھے بپتسمہ چل رہا تھا، لوگ 30 سال کے جب ہوتے، بالغ ہوتے، تو لوگ جو ہے یوحنا کے پاس جا کر اپنے گناہوں کا اقرار کرتے اور توبہ کرتے اور بپتسمہ لیتے، لیکن یسوع مسیح کو توبہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی، اس لیے کہ اس نے کہا کہ تم میں سے کون ہے جو مجھ پر گناہ ثابت کر سکتا